أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। हम लोगों ने पिछले हफ्ते जो सेशन हुआ था उसमें कुछ चीज़ें सोची थी कि इस्लामिक क्या है और कल्चरल क्या है। और हम लोग ने ये देखा था कि जैसे कुछ-कुछ चीज़ें हैं जो हमें लगता है कि इस्लाम में है, बट हालाँकि वो कल्चर में है और वो अच्छी भी हो सकती हैं और वो बुरी भी हो सकती हैं। जैसा कि आप लोग सब ने ही शायद सुना होगा कि किबला की तरफ पैर मत करो। किबला की तरफ पैर नहीं करने का कोई इस्लामिक म सुन्ना या कुरान में कोई दलील नहीं है इसकी। बट एक आदाब के तौर से एक कल्चरल चीज़ है जो सिर्फ़ इंडिया में ही जिसको देखा जाता है और इंडिया के बाहर कहीं नहीं देखा जाता है। तो ये एक एग्जाम्पल है कि कोई चीज़ कल्चरल है बट इस्लामिक नहीं है। बट आप कर भी सकते हैं, इसमें कोई ऐसी बुराई भी नहीं है। तो सर पे दुपट्टा रखना कुरान पढ़ते टाइम, ये भी एक तरह का कल्चरल चीज़ है। इस्लामिक कुरान या हदीस में ऐसे नहीं मिलता है इसके बारे में। महरम के सामने ज़रूर मिलता है करना। या तो कुछ ऐसी चीज़ें रहती हैं और हम लोगों को जब हम लोग को डिसाइड करना है कि इस्लामिक चीज़ें क्या होती है, तो हमें कुरान और हदीस और जो हमारे उलेमा जिनको कहते हैं, उनको मानना चाहिए। तो हम लोग फिर शुरुआत इससे कर रहे थे कि कुरान में कहाँ-कहाँ मस्जिदों का ज़िक्र है और हम लोग ने ये देखा था कि जहाँ पर भी ज़्यादातर जगह मस्जिदों का ज़िक्र आया है कुरान में, वहाँ पे आमन्ना बिल्लाहि या बनी आदम, मर्द और औरत दोनों के लिए आया है। और कुछ सिर्फ़ 2 जगह जहाँ पे स्पेसिफिकली रजुल लिखा है, तो वहाँ रिजाल लिखा है या रजुल लिखा है, पास्ट प्लूरल या उसमें। तो वहाँ पर भी ये है कि कुछ स्कॉलर्स बोलते हैं कि हाई अरबिक में, मतलब उस ज़माने के अरबिक में ये वर्ड जो था वो कॉमन था दोनों के लिए। कुरान से आगे हट के जब बात आती है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की, तो हम देखते हैं कि सुन्नत में बहुत बहुत साफ तरीके से भी ये ज़ाहिर है कि औरतों को मस्जिद आने से नहीं रोको। और जो पहली मस्जिद हमारी बनी थी मदीना में, मस्जिद नबवी, उसका भी स्ट्रक्चर ऐसा था कि आगे के जो रो थे वो आदमी के थे, बीच के जो रो थे वो बच्चों के थे और पीछे के जो सफ थी वो औरतों की थी। और दरवा वज़ू खाना एक ही था, एक ही जगह वज़ू करते थे और दरवाज़ा भी उस ज़माने में एक ही था। तो ये एक अगर आप देखेंगे स्क्रीन में, तो ये उस हिसाब से उस स्ट्रक्चर के ऊपर है। और कई सारी हदीसें हम लोग ने देखी। कुरान ये हदीस सही हदीस, मतलब सही हदीस में आ जाते हैं बुखारी, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, इन सब में हमने देखा कि हदीस कोई और चीज़ के बारे में है, बट जब हदीस के बारे में पढ़ा जा रहा है, तो उससे ये पता चल रहा है कि औरतें जो हैं, वो मस्जिदों के अंदर बैठी हुई हैं, कभी कोई सवाल पूछ रही हैं, कभी उनको कोई हुक्म दिया जा रहा है कुछ करने का, कभी रास्ते में है, अज़ान सुन रही हैं और चल पड़ी मस्जिद की तरफ। तो ये सारी चीज़ें हम लोग ने सुना था। और ये हमें कैसे पता चलता है? कोई चीज़ के बारे में ज़िक्र होता है, तो हदीस में आता है कि अ, उम्मे हिशाम बिन्त अल हारिस ने कहा कि मैं जुम्मे का खुतबा सुन रही थी और सुनते-सुनते मुझे वो कुरान की पूरी सूरह याद हो गई। तो जुम्मे का खुतबा तो मस्जिद में होता है, मतलब वो मस्जिद में बैठ के सुन रही थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो ये इस तरह के बहुत से हमें हदीसें मिलती हैं। और कई हदीसों से ये भी है कि जो लोग बैठे हुए थे, जो औरतें बैठी हुई थी, वो सीधा इमाम को देख सकती थी। क्योंकि एक हदीस में ज़िक्र आता है कि अस्मा बिन्त अबू बकर कहती हैं कि मैं मस्जिद में एंटर करी और देखी कि नमाज़ चल रही थी और मैं शामिल हो गई, इमाम नमाज़ पढ़ा रहे थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसमें भी है कि मतलब सहाबियात इमाम को देख पा रही हैं। फिर दूसरी हदीसों में है कि वो मस्जिदों का ख़याल रख रही हैं, मतलब उसकी साफ-सफाई कर रही हैं। और जब उनका इंतकाल हो गया, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में जाके उनकी जनाज़े की नमाज़ भी पढ़ाई। तो कोई मस्जिद के जो सफाई करने वाले थी, वो एक औरत थी। और कई हदीसों में बिल्कुल साफ-साफ ये भी ज़िक्र है कि अल्लाह की बंदियों को, बिन्ते आदम को मस्जिद आने से मत रोको। और इससे ज़्यादा साफ ज़िक्र मतलब हो ही नहीं सकता कहीं कि 2-3 हदीसों में सही में क्लियर है कि अगर चाहे वो रात का वक़्त भी हो, उनको मत रोको। तो जब हम ये सारी हदीसें देखते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि भई हदीसें तो इतनी सारी हैं, जिसमें औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, बच्चे खेल रहे हैं, ये सारी हदीसें हैं। तो वो कहाँ से ये एक आइडिया
ये एक सोच कहाँ से पनपी कि औरतों की मस्जिद नहीं जाना चाहिए, और आज हमारी बातचीत उसी चीज़ पर है कि वो सोच कहाँ से आई कि आदमी और औरत जो हैं बिल्कुल उनका इंटरैक्शन कुछ भी नहीं होना चाहिए, या जैसा कि हम लोग तो हदीसों से देख रहे हैं कि मर्द और औरत पर्दे के हालत में, मतलब पर्दे की हालत में, मतलब हिजाब की हालत में, हया की हालत में एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, मस्जिद में सवाल पूछ रहे हैं, ज़िक्र कर रहे हैं। तो ये सारी बातें कहाँ से आ गई कि औरतें फितना हैं, और तो आज हम लोग उनके उसके ऊपर बात करेंगे। और उससे पहले एक हदीस जो पिछली बार मैं आपको बताना भूल गई थी, जो आपके स्क्रीन में आपको दिख रहे होंगे। उसमें ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला, अ, और ये इससे ये पता चलता है कि किस तरह से औरतों की पोज़ीशन क्या थी, कि मस्जिद में उन्होंने बोला कि औरतें, तुमको तुमको ज़कात देना चाहिए, और तुमको चैरिटी दे करना चाहिए, तुमको आल्म्स देना चाहिए। तुम्हारे पास जो पैसे हैं उनमें से तुमको देना चाहिए। तो जब ये बात औरतों ने सुना, तो उनमें से एक औरत थी, सहाबियात रज़ी अल्लाहु अन्हा, ज़ैनब। उन्होंने कहा, वो उस वक़्त अपने हस्बैंड को भी सपोर्ट कर रही थी माली तौर से, और कुछ अनाथ बच्चे थे उनको भी सपोर्ट कर रही थी। और वो ये जानना चाह रही थी कि ये जो वो सपोर्ट कर रही हैं अपने शौहर को और अपने और कुछ बच्चों को, क्या ये ज़कात की तरह काउंट होगा कि नहीं? तो वो जाती हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछती हैं, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, हाँ, तुम्हें 2 अजर मिलेगा। एक ज़कात का भी, और दूसरा अपने अपने जो रिलेटिव है उनको हेल्प करने का। तो वो अपने शौहर को ही कर रही थी, मदद कर रही थी। तो इससे ये पता चलता है कि जब मस्जिदों में बैठ के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों को बोल रहे हैं कि तुम दो, और वो अपनी अंगूठियाँ उतार के रख दे रही हैं, तो वहाँ वो औरतें कौन औरतें हैं जो ज़कात देती हैं? वो औरतें हैं जो माली तौर से हैं, उनकी कोई हैसियत है, तभी तो वो ज़कात दे रही हैं। तो उस हमारी जो सहाबियात थीं, वो औरतें थीं जो ज़कात देने वाली होती थीं। मतलब उनके पास माल होता था, और ये माल सिर्फ़ उनके शौहर का नहीं होता था, क्योंकि शौहर को होता तो सिर्फ़ ज़कात शौहरों पे होती। लेकिन जब भी हम लोग सही हदीस में देख रहे हैं, कई जगह है कि ज़कात दो, औरतों को कहा जा रहा है ज़कात दो, ज़कात दो, ज़कात दो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे हैं, सरमन में बोल रहे हैं, खुतबे में बोल रहे हैं। तो अल्लाह ताला हमें भी उस काबिल बनाए कि हम वो औरतें बने जो दूसरों को मदद कर सकें, जो ज़कात दे सकें। और आइए आज के सेशन में हम आगे बढ़ते हैं। तो ये एक हदीस मुझे मिली जब मैं सही बुखारी की हदीसों पढ़ रही थी, तो उनमें मिला कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में ये बात बोल रहे हैं, तो मैंने सोचा कि एक उस पे भी डिस्कशन होना चाहिए। तो सबसे पहले हदीस, अब कुछ उलेमा हैं जो कहते हैं औरतों को मस्जिद नहीं जानी चाहिए, और आज का हमारा पूरा सेशन इसी पे है कि वो ये बेसिस कहाँ से आया, क्यों ये बात उठी। तो अगर देखा जाए तो 2 हदीसें हैं, सही हदीस में से बात करते हैं, जिससे वो स्कॉलर अपना क्लेम लेते हैं कि औरतों के लिए मस्जिद जो है वो सही घर नहीं है। तो आप स्क्रीन पे अगर देख सकते हैं तो पहली हदीस वहाँ पे लिखी हुई है, और वो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की तरफ से रिवायत है, और वो हदीस नहीं है, पहली बात तो वो हदीस ही नहीं है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की कॉल है, जिसमें वो कहती हैं, अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिदअतों को देखते जो औरतें कर रही हैं, तब वो उनको मस्जिदों में जाने से रोकते, जैसा कि अ, जो यहूदी औरतें हैं, उनको रोका जाता है उनके मस्जिदों में जाने से। सबसे पहला क्लेम ये है, ये इसको बेसिस बनाया जाता है औरतों को मस्जिद में जाने से रोकने से, और हम इसका रीज़निंग देंगे कि क्यों ये क्लेम था, क्या था, उसके बाद उलमाओं ने उनके बारे में, इस क्लेम के बारे में, इस स्टेटमेंट के बारे में क्या बोला। तो आइए दूसरा क्लेम देखते हैं। दूसरा क्लेम ये है कि उम्म हुम्मैद एक सहाबियात हैं, वो आई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और उन्होंने कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें आपके साथ नमाज़ पढ़ने में अच्छा लगता है, पर हमारे शौहर आने नहीं देते हैं, तो हम क्या करें? तो उनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला, तुम्हारी इबादत तुम्हारे घर में बेहतर है, तुम्हारी इबादत यहाँ पर से। और फिर उन्होंने दूसरे नरेशन में कि उन्होंने अपने घर के सबसे कोने हिस्से में एक जगह बनाई, और आखिरी दम तक वो वहाँ पे नमाज़ पढ़ी। तो ये दूसरा क्लेम है। और एक क्लेम है जो सही बुखारी में है, जिसमें अबू हुरैरा से रिवायत है कि अगर
تمہارے سامنے سے ایک عورت، ایک کتا اور ایک ڈونکی گزرتے ہیں تو تمہاری نماز نہیں ہوگی، نلیفائی ہو جائے گی۔ تو ان سب کلیمز کے پیچھے کہ کیا یہ حدیثیں صحیح ہیں، کیا یہ نہیں ہے، کیا یہ قول صحیح ہے، کیا یہ نہیں ہے، ہم لوگ آج اس پہ بات کریں گے۔ تو سب سے پہلا جب ہم لوگ دیکھتے ہیں، واپس آتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہا نے جو بات بولی کہ اب ہم اس کال سے، اگر آپ اس کو بات پھر سے ایک اور بار پڑھیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ کچھ عورتوں کے بارے میں ہے جو کچھ ایسا کام کر رہی ہیں جو ان کو مسجد میں نہیں کرنا چاہیے۔ اور ہم آج کے زمانے میں بھی دیکھتے ہیں، جیسے کئی جگہ جب میں مکہ میں گئی ہوئی تھی تو میں نے دیکھا کہ پڑیوں میں باندھ کے کوئی کوئی ایسی چیز جو اسلامک نہیں ہے، بٹ وہ ٹانگ دینا کہیں کونے میں، بدعتیں، اس طرح کی بدعتیں جو اسلام میں نہیں ہے پر کچھ عورتیں جو ہیں وہ کر لیں۔ تو یہ جو حضرت عائشہ کی جو قول ہے یہ ان عورتوں کے لیے ہے کہ اگر اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تو وہ شاید ان کو منع کر دیتے آنے سے، لیکن جب انہوں نے یہ کال کری مدینہ میں تب وہاں پہ بہت سے فقہا تھے اور کسی نے عورتوں کو آنے سے نہیں روکا، بلکہ انہوں نے جو جنرل پرنسپل ہے کہ عورتوں کو کبھی مسجد میں آنے سے مت روکو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کال ہے اس کو ترجیح دی اور یہ بتایا کہ یہ ایک وقت ہے، الگ الگ وقت ہوتے ہیں، الگ الگ حالات ہوتے ہیں۔ اور ابن حجر جو ہیں آپ جانتے ہوں گے، بہت ہی فیمس کمنٹیٹر ہیں، تو ابن حجر اس پہ کامنٹ کرتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کو دیکھا نہ ان کو روکا، تو یہ جو بدعتیں ہیں یہ کچھ عورتوں کرنے لگی تھیں اور ان کو روکنا ضروری تھا، اور یہ ان عورتوں کے لیے ہی یہ قول جو ہے یہ اپلائی ہوگا۔ تو وہ ابن حجر بھی یہ آرگومنٹ دیتے ہیں، ابن حزم بھی یہ آرگومنٹ دیتے ہیں کہ یہ صرف ان عورتوں کے لیے ہے جو بدعتیں کر رہی ہیں، اور باقی عورت یہ جنرل پرنسپل نہیں ہے، ایک جنرل کلیم نہیں ہے۔ اور ہم اگر دیکھیں گے کہ جو اسکالرز بولتے ہیں کہ عورتوں کو نہیں آنا چاہیے وہ اس کلیم کے بیسس پہ بولتے ہیں۔ اور ابن قدامہ بولتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زیادہ لائق ہے کہ اس پہ عمل کیا جائے، اور عائشہ رضی اللہ عنہا اللہ ان سے راضی ہو ان کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ کچھ لوگوں کے لیے ہے۔ اور ایک بہت اچھا مجھے ایک ملا کہ ایک شیخ ہیں، اور شیخ عبد الحلیم ابو شقہ، انہوں نے بہت خوبصورتی سے اس پورے آرگومنٹ کو سمرائز کیا۔ انہوں نے بولا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس وقت کچھ بدعتوں کو دیکھا تو انہوں نے یہ بات بولی، لیکن اگر آج کے وقت عائشہ رضی اللہ عنہا دیکھتی کہ عورتوں کا ہر جگہ جہاں پہ حرام بھی ہو سکتا ہے، ایسے انٹرٹینمنٹ کی جگہ ہو وہاں پہ ان کا استعمال ہو رہا ہے، ان کو ڈفرینٹ طرح کی عقیدیں، ڈفرینٹ طرح کی باتوں ان جگہ جانی ہے جہاں پہ وہ سن رہی ہیں، تو عائشہ رضی اللہ عنہا شاید یہ کہتی کہ آج اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو عورتوں کو مسجد میں آنا وہ فرض کر دیے ہوتے ہیں، کیونکہ مسجد میں آنے سے کچھ وہ اچھی چیزیں سیکھتی جو ان کو باہر دنیا ایسی ہو گئی ہے جو وہ وہاں پہ نہیں سیکھ سکتی ہیں۔ تو یہ میں سمرائز کر دے رہی ہوں، یہ پہلا کلیم ہے اور اس کے جو آرگومنٹ تھا اس کے لیے یہ تھا۔ اگر آپ کو کوئی ذہن میں ڈاؤٹ ہے کہ کوئی اور چیز ہے، کچھ آپ کے تھاٹس ہیں تو آپ انشاءاللہ اینڈ میں آپ ضرور شیئر کریں۔ تو جنرل پرنسپل سب کے لیے الاؤڈ ہے، عائشہ رضی اللہ عنہا کی بات کہ جو کوئی تھوڑے غلط کام کر رہے ہیں ان کو روکنا چاہیے۔ اب ہم لوگ بڑھتے ہیں دوسرے کلیم کی طرف، جس کو یوز کیا جاتا ہے، جس کو عالم دین کبھی کبھی استعمال کرتے ہیں کہنے کے لیے کہ عورتوں کا نماز گھر میں بہتر ہے۔ تو اگر آپ یہ دیکھیے گا ہر حدیث کے پیچھے ایک واقعہ ہوتا ہے، اور اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کا میسج ہے، so is this a claim or of an official position؟ یہ سارے مطلب ابھی میں جو ڈسکس کر رہی ہوں عائشہ، یہ سب کو ملا کے جیسے ابو حنیفہ ہیں، ٹھیک ہے، ان کا جو پوزیشن تھا تو ان کے پاس اس وقت کچھ حدیثیں تھیں، جیسے ان کے پاس یہ حدیث تھی، پر ان کے پاس وہ حدیث اس وقت نہیں موجود تھی جو کہتی ہیں کہ عورتوں کو مت روکو، تو وہ ڈومیننٹ پوزیشن ہو گیا اس فقہ کا۔ بٹ آج کے زمانے میں مطلب اٹ از آل کمپائلڈ ناؤ، تو آج ہم لوگ کمپیئر کر سکتے ہیں کہ کس حدیث کا کیا کانٹیکسٹ تھا، اور اس وقت
ہو سکتا ہے سارے ایویڈنس نہیں تھے، اور آج کے زمانے میں وی کین کمپیئر اٹ. تو اگر آپ کا اور کوئی سوال ہے ویل ٹیک اٹ لیٹر انشاءاللہ. تو دوسرا جو کلیم ہے، کلیم ان دی سینس کی جو یوز کیا جاتا ہے بولنے کے لیے کہ عورتوں کی جو نماز ہے وہ گھر میں بہتر ہے رادر دین مسجد میں، وہ ہے حمید کا انسیڈنٹ. اور یہ ایک اوتھینٹک ہے، بالکل صحیح وہ ہے، لیکن ہر حدیث کے پیچھے ایک ریزن ہوتا ہے. اور یہ جو دوسرے نریٹرز ہیں، جیسے ایک حدیث آپ نے پڑھ لی، اب یہ حدیث ایک انسان کے لیے ہے یا سارے کے لیے ہے، وہ ڈپینڈ کرے گا کہ یہ حدیث کب بولی گئی ہے، کس لیے بولی گئی، کس کو بولی گئی. تو یہ جو حدیث ہے اس کے پیچھے کا ایکسپلینیشن یہ ہے کہ ایک صحابہ اور صحابیات تھے، تو ان کا نام جو ہے ابو حمید السعیدی، اور ان کی بیوی کو بولتے ہیں حمید. ان کے بیچ میں جھگڑا ہوا. جھگڑا اس لیے ہوا کیونکہ وہ جس قبیلے میں رہتے تھے، ان کے قبیلے کا نام ہے بنی سعیدہ، خزرج ٹرائب ہے، مدینہ کے بالکل باہر رہتے تھے. تو ان ان کی بیوی ہمیشہ چاہتی تھی کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھے مسجد النبوی میں. تو وہ پانچوں وقت اپنے قبیلے کے بالکل باہر جو رہتے ہیں اس سے وہ بہت لمبا چل کے مسجد النبوی تک آتی تھی. تو ان کے شوہر جو ہیں وہ اس چیز سے خوش نہیں تھے، کیونکہ پھر اب گھر میں کوئی نہیں رہے گا یا بچوں کا خیال نہیں ہو رہا ہے یا گھر کے جو بھی نظام جو ہے ان کو لگ رہا تھا بگڑ رہا ہے. تو جب وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور یہ میٹر ہو گیا، ایک فیملی کا جھگڑا، ایک ڈسپیوٹ ہو گیا، تب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بولا کہ تمہاری نماز تمہارے گھر میں بہتر ہے. اور تو اس حدیث کا یہ کنٹیکسٹ ہے. اور جو اسکالرز ہیں جو اس حدیث کو دیکھتے ہیں، اور جیسے کہ الطبرانی یا البیہقی یا ابن ابو شیبہ یا ابن ابو عاصم، تو یہ اس کا کانٹیکس بولتے ہیں، اور بولتے ہیں کہ یہ ایک اسپیسیفک صحابیات کے لیے تھا کیونکہ ان کا ایک گھریلو مسئلہ ہوا، اور اس کے لیے انہوں نے بولا کہ تم اپنے گھر میں ہی نماز پڑھو، وہ تمہارے لیے بہتر ہے. لیکن اگین یہ بولنے سے جو جنرل رول ہے کہ کوئی بھی انسان مسجد میں نماز پڑھے اس کو زیادہ اجر ملے گا، وہ نہیں بدلتا. وہ دونوں کے لیے، مرد اور عورت دونوں کے لیے اسی طرح سے قائم ہے. جیسے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مسجد النبوی میں ایک نماز پڑھنا بہتر ہے 1000 نماز پڑھنا کہیں اور. یہ سب لوگ جانتے ہیں، اس لیے لوگ جاتے ہیں مسجد النبوی میں، وہ بہت نمازیں پڑھتے ہیں وہاں پہ، کیونکہ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ ایک نماز مسجد النبوی 1000 گنا بہتر ہے کوئی اور نماز سے. تو یہ تو چینج نہیں ہوگا عورتوں کے. اب کوئی عورت جائے مدینہ اور بولے کہ ہم گھر ہی میں پڑھ لیں، مسجد میں نہیں پڑھیں کیونکہ ثواب تو برابر نہیں، یہ نہیں ایسا کہا جا سکتا. تو اور پھر اس میں ہے کہ حمید جو ہیں وہ اپنے گھر کے سب سے کونے میں جا کے پھر وہ وہاں پہ نماز پڑھنے لگیں. تو کچھ اسکالرز جو ہیں وہ اس حدیث کو لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ سپورٹنگ ایویڈنس ہے کہ بہتر ہے کہ آپ گھر میں پڑھیں. بٹ اسی طرح سے بہت ساری ایسی حدیثیں ہیں جو ہم لیٹر ڈسکس کریں گے، جو آپ کو کیونکہ آپ صحیح بخاری میں دیکھ رہی ہیں کتنی زیادہ حدیثیں فور ہیں جو کہہ رہی ہیں، جو دکھا رہی ہیں کہ عورتیں پریزنٹ ہیں. تو دو طرح کی باتیں تو ہو ہی نہیں سکتی نا. اگر یہ سچ مچ ساری عورتوں کے لیے ہوتا تو مسجد نبوی میں عورتوں کی جگہ ہی نہیں ہوتی. جب بہتر گھر ہی میں ہے پڑھنا تو کیوں ہو جگہ. اور ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بول رہے ہیں اور عورتیں بولتے ہیں کہ نہیں ہم کو تو کوئی مطلب نہیں ان کی بات سے، بہتر ہم آ کے مسجد میں پڑھ رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک کلچر ہے جہاں پہ عورتیں مسجد میں آتی ہیں، پڑھتی ہیں، سوال پوچھتی ہیں، خطبہ سنتی ہیں، اذان سنتی ہیں، نماز میں شریک ہوتی ہیں، نماز کے بعد بیٹھ کے باتیں کرتی ہیں. یہ سب ہو رہا ہے مسجد میں، عورتیں وہاں پہ ہیں. اور یہاں پہ ایک سیپریٹ انسیڈنٹ ہے جس کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے. تو ہم لوگ اس کو اس کانٹیکس میں سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں کہ جنرل رول یہ ہے کہ امپرمیسبل ہے، غلط ہے کوئی بھی عورت کو مسجد جانے سے روکنا اگر وہ چاہے تو، اور مسجد میں نماز پڑھنا بہتر ہے اور زیادہ اجر والا ہے رادر دین گھر میں پڑھنا یا کہیں اور پڑھنا. آئیے بڑھتے ہیں کلیم نمبر 3. اچھا، کچھ حدیثیں شاید آپ کو پڑھ کے ہی عجیب لگے، اور یہ آپ کا بالکل ویلڈ ریئیکشن ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جیسے صحیح بخاری میں حدیث ہے، امام مسلم اور احمد اور ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نماز انٹرپٹ ہوتی ہے ایک عورت، ایک کتا اور ایک ڈونکی. ڈونکی کو اردو میں کیا بولتے ہیں مجھے ابھی یاد ہی نہیں آ رہا ہے. گدھا شاید، جب وہ ان کے پاس سے گزرتے ہیں. تو شاید آپ نے پڑھا اس حدیث کو تو آپ کا پہلا ریاکشن کیا ہے؟
थोड़ा सा अजीब लग रहा है। इट डज, कुछ तो इसमें ऐसा लग रहा है कि कुछ बैठ नहीं रहा है सही। और यही रिएक्शन था हमारी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा का। हजरत आयशा ने जब ये सुना तो वो कहती हैं कि अ, बहुत इंटरेस्टिंग है कि उनका रिएक्शन कितना वही रिएक्शन था जो हम लोगों का है ये हदीस को सुनकर। उन्होंने बोला, जब उनसे पूछा गया कि ये एक रवायत है, तो वो कह रही हैं, तुम मुसलमान औरतों को जानवरों के साथ क्यों मेंशन कर रहे हो? उनका ये कॉल है, क्यों तुम कर रहे हो? हाउ कम, और वो गुस्से में कह रही हैं, रिपीट कर रही हैं, हाउ कम यू होल्ड अस इक्वल टू अ डोंकी एंड अ डॉग? तुम कुत्ते और गधे के साथ क्यों मिला रहे हो? और एक और नरेशन में वो कह रही हैं, बताती हैं कि हम किबला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में लेटा करते थे, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने नमाज पढ़ते थे। मतलब वो बता रही हैं कि तुम ये ऐसी बातें कर रहे हो, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं सामने लेटती थी, यहाँ तक कि जब वो सजदा करते थे तो उनका सर मेरे पैर में लगता था और वो अलग हटा देते थे। और तुम कह रहे हो कि औरतों के या और डोंकी के और कुत्ते के पास होने से नमाज टूट जाएगी। तो एक ये है। और दूसरा एक और इसका ये एक और इसका मतलब क्या बोलेंगे, अपार्ट फ्रॉम हजरत आयशा, एक और रिवायत है, अबू हुरैरा की ही रिवायत है कि अ पर्सन्स प्रेयर इज नॉट इंटरप्टेड बाय, मतलब एक इंसान की नमाज नहीं रुकती है अगर औरत, कुत्ता या डोंकी उसके पास से गुजरे जब वो प्रे कर रही हो। तो अब देखिए, अगर दो ऑथेंटिक नरेशन है, और ऐसा कई बार हुआ है, जब आप हदीस के साइंस को पढ़िएगा तो आप देखिएगा कई बार दो कॉन्ट्रोडिक्टरी चीजें, मतलब दो चीजें जो दो अलग बातें करनी है वो एक साथ लिखी हुई है हदीसों में। तो इस हालात में क्या करना चाहिए? इस हालात में हमें उस चीज के साथ जाना चाहिए जो ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड है, जो ऑलरेडी एक एक तरह से फॉलो किया जा रहा है। और ये इस्लामिक प्रिंसिपल है कि जब भी हमारे सहाबा सहाबियात कोई ऐसी बात सुने जो दो बिल्कुल अलग बातें हैं, तो वो उस चीज के साथ गए जो उनको कॉमन सेंस के तौर से, जो रिवायत के तौर से वहां पे इस्टेब्लिश था। तो जैसा कि मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ, एक और हदीस है जिसमें औरतों को नेगेटिव लाइट में लिया जाता है, और वो भी अबू हुरैरा से ही रिवायत है, और वो भी बुखारी में है। वो कहते हैं बैड ओमेन, मतलब कोई चीजें होती है ना अच्छी मानी जाती हैं, और कोई चीजें बुरी मानी जाती हैं, मनहूस। यस, आई थिंक ओमेन को एक तरह से मनहूस बोल सकते हैं। एक हदीस है सही बुखारी में कि जो मनहूस चीजें हैं वो तुम्हारा घर है और तुम्हारी औरत है। अब हमेशा जब आप कोई ऐसी हदीस पढ़िएगा ना, आपको पढ़ते ही ना कुछ आपको लगेगा कि ये लगता नहीं है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी बात करी है। अच्छा, अब सही बुखारी के ही कलेक्शन में एक और हदीस है जो कहते हैं कोई ऐसी चीज नहीं है, मनहूस चीज कुछ नहीं होती। मतलब इस्लाम के आने से पहले कुछ लोग कुछ चीजों को मनहूस मानते थे और कुछ चीजों को अच्छी मानते थे, लेकिन जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उन्होंने बोला नहीं, मनहूसियत कोई चीज में नहीं होती है। अब आप देखिए इस हदीस को कैसे समझा गया है। जो लोग इस हदीस को इस हिसाब से मानते हैं कि जो मतलब अगर बैड ओमेन, कोई बुरी चीज तुम्हारे घर और तुम्हारे औरत में है, तो वो लोग जो मानते हैं इस हदीस को, उसको भी वो लोग ये नहीं मानते हैं कि औरत बुरी है, नहीं मानते हैं। वो उसको एक अलग तरह से एक्सप्लेन करते हैं कि ये उन औरतों अ, उन घरों के लिए बोला गया है जो मस्जिद से दूर है, और उन औरतों को बोला गया है जो बांझ है। हालांकि जब आपको अगेन आपको जब हदीस के साइंस में दो ऐसी हदीस मिल रही हैं जो एक दूसरे के खिलाफ बात कर रही हैं, दूसरी हदीस में है कि कोई चीज ही ऐसी नहीं होती बैड ओमेन, तो अब देखिए हमारी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा किस तरह से इसको समझती। हजरत आयशा कहती हैं कि अबू हुरैरा ने इस चीज को सही नहीं समझा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात बोल रहे थे कि जो लोग ये मानते हैं कि बुरी चीज घर में या औरत में या घोड़े में होती है, वो उनके खिलाफ कह रहे थे कि तबाही हो उन लोग पे जो ये मानते हैं। लेकिन अबू हुरैरा जो है वो लेट में आए, और वो सिर्फ आखिरी पार्ट सुने, और उन्होंने ये बात कही। तो ऐसी आपको बहुत सी हदीसें ऐसी नहीं मिलेंगी जिसमें औरतों का बहुत नेगेटिव लाइट में बोला गया है। 2-3 हदीसें हैं, उनमें से ये है। और आप
ये ना समझें कि इस्लाम जो है वो इस हिसाब से कहता है, बिल्कुल भी नहीं। मैं आपको कुछ बता रही हूँ कि कुछ हदीसें हैं जो सुन के ही बड़ा अजीब लगता है, बट क्योंकि वो अल बुखारी में है तो आप ये मत समझिए कि वो एकदम बस अब इसको ले लेना है। नहीं, आपको ये देखना है कि हमारे उलमाए दीन इसको कैसे समझें। और हज़रत आयशा ने अबू हुरैरा की इस रिवायत को रिजेक्ट कर दिया, मतन, वीकनेस इन मतन, मतलब कंटेंट में वीकनेस है। कुछ हदीसें रिजेक्ट होती हैं कि सनद में वीकनेस है, चेन ऑफ नरेटर्स में। उन्होंने कहा कंटेंट में वीकनेस है। और जो सहाबियात, हज़रत आयशा, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पूरी ज़िंदगी गुज़ारी हैं, उनको इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा समझ होगी, ज़ाहिर-सी बात है। जहाँ तक कि अबू हुरैरा की बात है, वो भी बहुत अच्छे सहाबी हैं, लेकिन वो सिर्फ़ 2 साल रहे हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। वो बाहर से आए थे और वो सिर्फ़ 2 साल रहे हैं और ज़्यादातर नरेशंस उनके ही थ्रू हैं। तो सारे सहाबियात भी जो हैं वो हदीस नहीं लिखे हैं, कुछ लिखे हैं। और ये बात है कि इंसान जो है वो इंसान होता है, कभी-कभी अगर आप लेट में आए, आपने थोड़ी-सी सुना, आपने पूरा कंप्लीट नहीं सुना। और बात ये है कि हज़रत आयशा जब हमें क्लैरिफ़ाई करनी है इन दोनों हदीस के लिए कि नहीं, मतलब कुछ और है, लेकिन वो सही नहीं समझे, तो हम लोग इसको ले सकते हैं क्योंकि ये ज़्यादा कॉमन सेंसिकल भी है। लेकिन कुछ स्कॉलर्स हैं, जैसे आज के ज़माने में हम लोग को लग रहा है कि अरे ये तो अब इस पे तो डिस्कस भी नहीं करना चाहिए। लेकिन हर ज़माने में ये बात इतनी क्लियर नहीं होती है क्योंकि ज़माने-ज़माने का फ़र्क होता है। कुछ ज़माने में औरतों को सही उससे नहीं देखा जाता। तो उसमें जैसे अब कुछ स्कॉलर्स हैं, इब्न अल-जौज़ी या इब्न अल-अरबी, उन्होंने कहा कि आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को ये नरेशन रिजेक्ट नहीं करना चाहिए था। लेकिन बहुत से स्कॉलर्स हैं, जैसे कि बदरुद्दीन ज़रख़शी, जलालुद्दीन अल-सुयूती, जो इतने इंस्पायर्ड हो गए आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की समझ से कि उन्होंने फिर पूरी एक किताब लिखी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की क्रिटिक्स को लेके कि सहाबियात ने क्या बात बोली और आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने उनको कैसे सही किया। तो जैसे कि ये बैड ओमेन वाला मनहूसियत वाली हदीस हो या नमाज़ किसी की खराब हो जाए अगर औरत गुज़रे सामने से, तो उन्होंने पूरी किताब लिखी इस पर। और इस चीज़ से भी हमें पता चलता है कि औरतों का हदीस स्कॉलर होना, औरतों का इस्लाम का समझ होना कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जो चीज़ हमें ऑब्वियस है, शायद वो सबके लिए ऑब्वियस ना हो। तो ये एक एग्ज़ाम्पल था। अम, आइए नेक्स्ट एग्ज़ाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। एक और हदीस है जिसमें हालाँकि ये कोई क्लेम नहीं है औरतों को मस्जिद से रोकने का, कहीं से भी क्लेम नहीं है, बट मैं सिर्फ़ डिस्कस कर ले रही हूँ, क्योंकि कभी-कभी सपोर्टिंग एविडेंस की तरह इसको भी यूज़ किया जाता है। अगर आप देखें तो गिने-चुने सिर्फ़ 2 हदीसें थी ऑथेंटिक जो मैंने आपको स्टार्टिंग में डिस्कस करी थी। और इसके बाद कुछ ये हदीसें हैं जो बहुत क्लियरली हज़रत आयशा ने ही रेफ्यूट कर दिया। और ये एक थर्ड एग्ज़ाम्पल है, ये कोई क्लेम भी नहीं है, बस इसको कभी-कभी लिया जाता है। तो इसमें अबू हुरैरा से ही है कि उनकी रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला, आदमियों के लिए सबसे बेहतर सफ़ पहले वाली सफ़ है और सबसे बुरी सफ़ पिछले वाली सफ़ है और औरतों के लिए सबसे बुरी सफ़ सबसे उम, पहले वाली सफ़ है और सबसे बुरी सफ़ सबसे अ, पहले वाली है और सबसे बुरी सबसे पीछे वाली है। मतलब जहाँ पे मर्द और औरत मिलते हैं वो सबसे बुरी सफ़ है। तो इस तरह से इस हदीस को समझा गया है। लेकिन जिनकी मैं किताब पढ़ रही हूँ, उन्होंने ये लिखा है कि देखिए, जब जो पहले नमाज़ पढ़ने आता है, वो सबसे बेहतर उसको माना जाएगा, है ना? तो इस हदीस को इस हिसाब से समझा जा सकता है कि जब आदमी पहले नमाज़ पढ़ने आते हैं, तो वो फ्रंट रो में सबसे पहले आते हैं। तो वो उनकी सबसे बेहतरीन सफ़ है और औरतें जब पहले नमाज़ पढ़ने आती हैं, तो उनका बैक रो पहले भरता है, तो वो उनकी सबसे बेहतरीन सफ़ है। वो इस हिसाब से इसको समझते हैं। और ये भी है कि जब आप सबसे पहले में सफ़ में हो या सबसे आखिरी सफ़ में हो, तो आप दीवार से करीब हैं, तो डिस्टर्बेंस भी कम होता है। आगे आपको बहुत लोग नहीं हैं, आगे सामने वालों को देखने वाले और पीछे दीवार है। और इस तरह से अगर मतलब वो ये लिख रहे हैं कि इस तरह से हदीस जो है अ, समझी जा सकती है क्योंकि वो एक हदीस और बताते हैं। और ये मैंने शायद पहले भी लिखा था कि फ़ितना क्या चीज़ होती है? अम, तो इसमें ये हदीस को बताते हैं कि अम्र इब्न सलामा से रिवायत है कि वो कुछ सहाबियात ढूँढ रहे थे कि कोई इंसान है जो नमाज़ पढ़ाए, आगे पढ़ाए। तो उन्होंने किसी को मतलब एक छोटे सहाबी को ही उन्होंने देखा
چھوٹے تھے اس وقت, بٹ ان کو اتنی زیادہ قرآن کی تلاوت آتی تھی, تو انہوں نے ان کو بولا نماز پڑھانے. تو وہ لکھ رہے ہیں کہ اس وقت, تو وہ اپنے بارے میں ہی لکھ رہے ہیں کہ اس وقت میں 6 سے 7 سال کا تھا, اور میں چھوٹا بردہ پہنتا تھا, میں چھوٹا کپڑا پہنتا تھا. وہ اتنا چھوٹا تھا وہ کپڑا کہ جب وہ سجدہ کرتے تھے تو ان کی جسم کھل جاتا تھا. تو ایک انہی کے قبیلے سے ایک عورت نے کہا کہ نماز پڑھانے والے کے جسم کو, کہ شرمگاہ کو تم نہیں ڈھکو گے کیا؟ تو ان لوگوں نے پھر ایک اور کپڑا لایا, ان کے لیے وہ کوٹ بنایا, حالانکہ وہ چھوٹے بچے ہی تھے, لیکن یہ دکھاتا ہے کہ مطلب فرنٹ رو ہو یا بیک رو ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہاں پہ عورتیں بھی تھیں, عورتیں ڈائریکٹلی بول بھی رہی ہیں ان کے شرمگاہ کو ڈھکو, اور وہ لوگ اس کے بعد ان کا ایک کوٹ بنا, اور وہ بہت خوش تھے اس کوٹ سے, بچے تھے وہ, ان کے لیے ایک نیا کوٹ بنا. اور تو اس سے یہ دکھاتا ہے کہ مطلب عورتیں اور مرد اس حساب سے نماز پڑھتے تھے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ بھی سک رہے ہیں. اور بھی بہت ساری حدیثیں ہیں جو یہ بتاتی ہے. تو جب ہمیں کوئی حدیث ہمیں ملے, کبھی کبھی ہم نے کئی بار ایسا سنا ہے کہ لوگوں کا جو ہے وہ ایمان کمزور ہو جاتا ہے کبھی کبھی, کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ بات کیسے ہو گئی. لیکن ہم لوگ نہ کوئی حدیث کے اسکالر ہیں, نہ ہم نے حدیث کی سائنس پڑھی ہے. ایک حدیث کو ماننے کے لیے, سمجھنے کے لیے اس پہ بہت زیادہ ہمارے علماؤں نے فکر کیا ہے. اور جو آج کے پرابلم ہے, یہ مت سمجھیے کہ آج ہم لوگ سوچ رہے ہیں, حضرت عائشہ کو بھی وہی ایشوز تھے اور انہوں نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا. تو حدیث کو آپ اس کے کانٹیکس میں سمجھیں, اور اگر مومنٹ کوئی آپ پہ یہ ایسے اچھال کے ایسے حدیث ڈال دے کہ یہ ہوا ہے, یہ حدیث ہے, یہ حدیث ہے, عورتیں ایسی ہوتی ہیں, عورتیں تو منوسیت ہوتی ہیں, کچھ ایسے, تو آپ کے پاس بھی اب ایک جواب ہونا چاہیے کہ بھائی دوسری حدیث بھی ہے کہ منوسیت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوتی ہے. تو اس حساب سے سمجھنا چاہیے. یہ ایک تھا. اور تو یہ کچھ کلیمز ہیں, بٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کلیمز کچھ بھی ایسے نہیں ہیں جس سے یہ بولا جائے کہ عورتیں مسجد میں نہیں جائیں, کیونکہ آپ پچھلا سیشن اٹینڈ کیے اور آپ جانتے ہیں کہ کتنے زیادہ کلیمز ہیں فار اب میرے ذہن میں ایک بات تھی, اور میں اس کو مطلب میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں غلط ہو سکتی ہوں اس میں, بٹ میں نے یہ نوٹس کیا ہے کہ اللہ کی جو کتابیں آئی ہیں ان کتابوں میں سے صرف قرآن ہی پریزروڈ ہے, اور جیسے حضرت عیسیٰ کو ملی بائبل, وہ نہیں پریزروڈ ہے. اور جب ہم بائبل کے نیریشنز کو دیکھتے ہیں آج کے زمانے میں, تو وہ عورتوں کے لیے اتنی عجیب و غریب بات کرتے ہیں کبھی کبھی, تو ہمیں لگتا ہے کہ حالانکہ مطلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہمیں بتایا کہ ان کتابوں میں بدلاؤ آ گیا ہے, لیکن جب آپ بدلاؤ دیکھتے ہیں کہاں پر آیا ہے, تو آپ دیکھتے ہیں کہ عورتوں کے معاملے میں اتنا بدلاؤ آ گیا, عورتوں کو یہ کر دینا چاہیے, ان کے بال شیو کر دینے چاہیے, جو لیٹر آن آ گیا, بائبل میں بھی آ گیا, تورا میں بھی آ گیا. اور یہ ہمارا دین کا پارٹ ہے ماننا کہ یہ کتابیں اب اپنے صحیح کنڈیشن میں نہیں ہیں. تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ ایک ٹینڈنسی ہوتی ہے سماج کی کہ الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں اس طرح کی باتیں ہونے لگتی ہیں جب عورتیں پبلک اسپیس میں نہ ہوں, جب عورتیں کوشچن کرنے کے لیے نہ ہوں, جب عورتیں سوال کرنے کے لیے نہ ہوں. اب جب ہم نے یہ کتاب پڑھی تو اس میں وہ ایک بات بول رہے ہیں کہ اب یہ سب باتیں ہو گئی, ہم لوگ نے ایویڈنس دیکھ لیا کہ عورتوں کے مسجد کے لیے ایویڈنس بھی دیکھ لیا, اور جو تھوڑی بہت ہیں جو جس کے لیے روک ٹوکا جا سکتا ہے یہی ہے ٹوٹل, اور کوئی نہیں ہے, وہ بھی دیکھ لیا. تو اب کیا کرنا چاہیے, سولوشن کیا ہونا چاہیے؟ تو اس میں وہ بولتے ہیں کہ کیا ویمنز اونلی ماسک سولوشن ہے؟ اگر آدمی لوگ جگہ نہیں دے رہے ہیں تو کیا ویمنز اونلی ماسک سولوشن ہے؟ اور اس کا یہ جواب بھی دیتے ہیں, بٹ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیں میں آپ لوگ سے سننا چاہتی ہوں. تو آپ لوگ بتائیں اس کے بارے میں کہ آپ کے کیا تھاٹس ہیں. اور جسٹ اے سیکنڈ, میں آپ کو انمیوٹ. اگر مطلب پرائمریلی اگر ہم عورتوں کی مسجد کو پروموٹ کرنے لگیں گے تو جو فرق ہے وہ بڑھتا ہی چلا جائے گا, وہ کہیں پر بھی ختم ہونے کا مطلب امکان اس کے کم ہو جائیں گے. دوسرا ہے کہ ایک کمیونٹی سینٹر جیسا سیٹ اپ ہو سکتا ہے فار ویمن اونلی اسپیس, اگر ہم دیکھیں تو وہاں نماز بھی پڑھی جائے, بٹ ایکسکلوزیولی مسجد اور فار ویمن, اور وہ مسجد کے ہی پرپز سے ہو. اس طریقے کی چیز
कैन मतलब उससे और नए मसाइल शायद आ सके, बट आई रियली बिलीव कि एक कम्युनिटी सेंटर जैसा औरतों का होना चाहिए, कोई एक ऐसी जगह होनी चाहिए एक्सक्लूसिवली औरतों के लिए जहाँ पर वो आए मिलें और एक बस सेफ स्पेस हो एटलीस्ट टू बी एंड टू डू थिंग्स। बिकॉज मैं जहाँ रहती हूँ यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें देयर इज अ वुमन, उन्होंने उनको विरासत में पैसा मिला था, तो एक घर उन्होंने मतलब उनको मिला विरासत में, एंड इट्स अ ह्यूज हाउस, बहुत अच्छे लोकेशन पर, और उन्होंने वक्फ किया इस पर्पस के लिए। तो वो एक कम्युनिटी सेंटर था और वहाँ से उस ऑर्गेनाइजेशन में मर्द औरत दोनों हैं और वो कुरान भी सीखते हैं और सोशल एक्टिविटीज भी करते हैं। लेकिन वो एक जगह बन गई सारी औरतों को आने के लिए, और उस इनके काम से या इनके मकसद से जितनी औरतें जुड़ी थी वो अपने बच्चों को लेकर आती हैं, वहां पर खाना खाते हैं वो लोग, और जो भी उनके आने वाले फर्दर प्रोग्राम्स है उसकी तैयारियां करते हैं, और नमाज भी पढ़ते हैं जब वक्त होता है, तो क्योंकि कोई और मस्जिद है नहीं कि जहाँ पर जाके नमाज पढ़ा जा सके। तो उस तरीके का एक सेटअप शायद हम सोच सकते हैं, बट सिर्फ इस तरीके से अगर हम शुरू करेंगे एक्सक्लूसिवली वुमेन्स मस्जिद कैंपेन एक अलग, तो नए मसाइल पैदा हो सकता है। सही सही। कोई और ऐड करेगा? एक दो कमेंट्स और ले लेते हैं, उसके बाद लेट्स स्टार्ट। आप डायरेक्टली अपने थॉट्स शेयर कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। सनिया, जी मेरा ये नजरिया है कि अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम। मेरा ये नजरिया है कि साथ में ही हो तो सही हो, क्योंकि हम इजाजत सिर्फ नमाज पढ़ने की ले रहे हैं, है ना। तो इमाम के भी कोई वो नहीं है कि मस्जिद में इमाम ने नमाज की वो कर दी और एक फ्लोर हो जाए औरतों के लिए। हम तो एक सिंपल सी ये चीज चाह रहे हैं, माहौल भी अच्छा रहे और खुशदिली का माहौल रहे, ऐसा ना हो कि तनाव पैदा हो। बस परमिशन हो कि औरतें आसानी से जाके कर सके, वो सवाल ना करें। जो तुमने क्लेम और इतनी अच्छी बातें हदीस के साथ जो तुमने, बहुत अच्छा लगा। अगर कोई सवाल करे तो हम ये चीज तुमने जो बताई ये कह सकते हैं। बहुत ही हेल्पफुल रहा तुमने जो आज ये बताया। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अम्बरीन, आपका अनम्यूटेड है, आपको कुछ पॉइंट्स रखने हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम। Really thank you for bringing up all these claims and telling us about we actually didn't know कि ऐसी हदीसें हैं जिनमें mentioned है. Yes, I think just a women only women mosque is not the solution, I feel. जो mosques already existing हैं इतनी सारी, उसमें maybe they can provide a separate entry and make provision. Although we are trying and we are not being able to do so, but I feel कि इस जो बड़ी organizations हैं, जो जमात की organizations हैं, जो Islamic organizations हैं, they should come forward and make a move in this, so that at least थोड़ी कुछ औरतें ही जो आ सकती हैं वो आए. तो मे बी वी नीड डिस्कशंस, जो भी इज्तिमा होते हैं हमारे, जो गैदरिंग्स होती हैं, मेल गैदरिंग्स होती हैं, मे बी the women who are representative, they should put forward this thought into their mind so that they can bring this topic into discussion, and maybe in a year or so we can get the entry of women inside the mosques, because separate mosque मुझे नहीं लगता है कि इतना feasible होगा in Indian scenario. Yeah, that's yeah. मैं एक चीज बोलना चाहती हूँ जी बताइए। कि हम सिर्फ मस्जिद का मतलब सेपरेशन सिर्फ मतलब सिर्फ नमाज के ताल्लुक से नहीं, जैसे खुतबा होता है या कोई बयान होता है तो उसके ताल्लुक से फिर वो कोई फर्क ही नहीं रह जाएगा। ऐसा हो जाएगा कि औरतें सिर्फ औरतों की ही बातें किया करेंगी और मर्द सिर्फ मर्दों की ही बातें किया करेंगे। मतलब अभी भी अगर हम देखें तो जो सिर्फ मेन ओनली मॉस्क हैं वहां पर आपको ऐसे टॉपिक्स पर बयान नहीं मिलेंगे जो औरतों को सेंट्रिक हैं। आपको औरतों से रिलेटेड टॉपिक्स पे बयान वहां मिलेंगे जिन मस्जिदों में स्पेसेस हैं। तो फिर वही बात हो जाएगी, जैसे घरों में औरतें दर्स करती हैं तो सिर्फ औरतों के बारे में डिस्कशन करती हैं और ऐसे कोई टॉपिक पर डिस्कस नहीं करती जिन पे मतलब मेल सेंट्रिक जो नहीं है। तो फिर वो हो जाएगा, ये मतलब ये एक मसला रहेगा कि हम सिर्फ वही बातें करेंगे जो हमारे मतलब हम अपने बबल में रहेंगे और वो अपने बबल में रहेंगे, तो फिर नो डायलॉग की वजह से जो चीजें ठीक होनी है वो नहीं होंगी। तो
میں جن کا مطلب جس کتاب سے میں ریفرنس لے رہی ہوں، اور کسی کو نہیں ایڈ کرنا تو میں کنٹینیو کروں. ٹھیک ہے. تو میں جس کتاب سے یہ ساری باتیں بتا رہی ہوں، تو جنہوں نے لکھا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سے کئی بار یہ وہ امریکہ کے کانٹیکس میں بولتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سے کئی بار عورتیں پوچھتی ہیں کہ کیا، کیونکہ ہماری یہاں جو جگہ ہے وہ اتنی چھوٹی ہے، نہ وہ کوئی آئیڈیل فالو کر رہی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم کا، نہ کچھ کر رہے، تو کیا ہم اپنے الگ مسجد کر سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ مطلب یہ آئیڈیل سچویشن نہیں ہے، پر ہمیں روکا جا رہا ہے، اور ہمیں اس کا کوئی اور سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ مطلب کس حساب سے کرا جائے. تو اور وہ تو اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں، پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈاکومنٹری دیکھنا ہے. آپ لوگ اس ڈاکومنٹری کا نام نوٹس کر لیں، انماسکڈ. اور وہ ڈاکومنٹری میں بہت ریسرچ کے ساتھ دکھایا جا رہا ہے کہ ریسرچ ہوئی ہے ہزاروں مسجدوں میں جو یو ایس میں ہیں، اور اس میں یہ دو چیز اس ڈاکومنٹری سے کلیئر نکل کر آتی ہے. یہ کہ جو لوگ نماز پڑھنے آ رہے ہیں امریکہ میں، وہ بہت ڈکلائن ہو رہے ہیں، مطلب کم لوگ آ رہے ہیں. اور لیکن جو عورتیں ہیں وہ بڑھ کے آ رہی ہیں، تو اور جو آ رہی ہیں دے آر ٹریٹڈ ایز سیکنڈ کلاس سٹیزنس. تو بڑھ کے آ رہی ہیں مطلب مرد سے زیادہ نہیں آ رہی ہیں، لیکن جو ان کا یوزلی جو ان کا پرپورشن تھا اس سے زیادہ آ رہی ہیں. اور یہ سب ریسرچ وہ سائٹ کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر فقہی حساب سے پوچھا جائے کہ کیا عورتوں کی الگ مسجد ہو سکتی ہے، کیا عورتیں مسجدوں میں نماز پڑھا سکتی ہیں، کیا عورتیں امام ہو سکتی ہیں، تو وہ ایک الگ سلیوشن اس کا بتاتے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ٹیمپرری سلیوشن ہے. جی میں نام لکھ دوں گی. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ٹیمپرری سلیوشن ہے، یہ کوئی وہ نہیں ہے. کہتے ہیں کہ مسجد تو بن سکتی ہے، پرمیسیبل ہے کہ اگر ایک دم پیورلی اسلامک پرسپیکٹو سے دیکھا جائے، فقہی اس سے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم میں انڈسپیوٹڈ ایویڈنس ہے کہ عورتوں کو جو 5 وقت نماز تھی اس میں لیڈ کرتی تھی. کئی ایویڈنس ہے جس میں حضرت عائشہ نے لیڈ کیا ہے. تو آپ کو پتا ہوگا کہ عورتوں کی امامت کیسے کرتی ہیں، وہ الگ سامنے نہیں کھڑی ہوتی ہیں، اسی جو صف ہے صف میں ہی کھڑی ہوتی ہیں. تو اس کا تو ایویڈنس ہے، لیکن اس کا ایویڈنس نہیں ہے کہ عورتیں جمعہ کی نماز پڑھتی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اگر تمہیں کوئی جگہ نہیں مل رہی ہے، لیٹس سے تمہارے مسجدوں کے دروازے تمہارے لیے بند کر دیے گئے ہیں، تو یہ انہوں نے یہ بتایا کہ تم جمعہ کے دن ملو، اور جیسے اجتماع میں درس ہوتا ہے وہ درس بھی ہو، لیکن اس کے بعد ظہر کی نماز پڑھ لو 4 رکعت، سیف سائڈ میں رہنے کے لیے. ہمارا کیا ہے کہ ہمیں کوئی ایسے کام نہیں کرنا جو ہم بدعتی ہو جائیں، ہم کوئی ایسی نئی چیز لے آئیں جو اسلام میں تھی نہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ جو چیز اسٹیبلشڈ ہے، عورتوں کا جماعت سے نماز پڑھنا، وہ پڑھ لو، درس بھی دے دو جیسے ایک طرح کا خطبہ ہوتا ہے، لیکن جمعہ کی 2 رکعت نماز نہیں پڑھو. یہ وہ اسلامک جورسپروڈنس کی طرف سے. لیکن پھر وہ آگے کامنٹ کرتے ہیں کہ یہ ایک ٹیمپرری سلیوشن ہے، ایک طرح کا پروٹیسٹ ہے. یہ ایک پروٹیسٹ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسا کہ ہم لوگ آج کے زمانے میں دیکھتے ہیں، کئی مسجدیں ہیں جیسا کہ ابھی سنوبر نے بھی بتایا کہ الگ الگ لائنز. اب مرد جو ہے وہ مرد کی بات کریں، پرابلم الٹیمیٹلی سیم ہو گیا. ویسے ہی آج کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کچھ مسجد ہیں وہ عرب لوگوں کے لیے ہیں، کچھ ہے ٹرکش، کچھ ہے انڈین، کچھ ہے افرو امریکن، کچھ سنی مسجد ہے، کچھ شیعہ مسجد ہے، کوئی حنفی مسجد ہے، کوئی بریلوی مسجد ہے، کوئی سلفی مسجد ہے. مسجدیں بڑھ چکی ہیں. اب ان سارے بٹوارے میں اگر ہم لوگ ایک اور لے آئیں کہ یہ آدمیوں کی مسجد ہے اور یہ عورتوں کی مسجد ہے، تو ہمارا جو الٹیمیٹ گول ہے کہ ایک ایسے سماج کی طرف بڑھنا جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سماج کی طرح ہو، وہ نہیں ہو پائے گا. یہ ایک اور درار بن جائے گا. اور پھر وہ بولتے ہیں کہ مطلب یہ مسلم کمیونٹی کا ایک اسٹیٹ آف یونین ہونا چاہیے جس میں ہر طرح کے لوگ ہوں، چاہے وہ رومن ہو، عورت ہو، مرد ہو، بچے ہوں، وہ مسجد میں آ سکیں، افریقن ہو، پرشین ہو. اور یہ حقیقت ہے، وہ اس کو ریکگنائز بھی کرتے ہیں کہ عورتوں کا مسجدوں میں کرائسس ہے، نہ ان کی ڈھنگ سے جگہ ہے، نہ ان کا کوئی ان کو ڈگنیٹی اس حساب سے دی جاتی ہے. دوسرے جو لوگ ہیں باہر کے نان مسلمز ہیں، ان کا بھی پرسیپشن دیکھ کر ہوتا ہے کہ ارے ان کے یہاں تو عورتیں مسجد ہی نہیں آتی ہیں، مطلب ان کا اسٹیٹس ہی کچھ اور ہے.
تو وہ اس بات کو ان لوگوں نے ایک ڈکلیریشن بھی کیا یورپین مسلم ویمنز اینڈ دیئر نیڈ میں کہ اس میں کچھ پوائنٹس لکھے ان لوگ کہ فاربیڈن ہے کہ آپ کوئی بھی عورت کو کوئی بھی مسجد سے روکو، انکریج کرنا چاہیے، بیریئر نہیں ہونا چاہیے، اور کوئی طرح کا مس ٹریٹمنٹ نہیں ہونا چاہیے، اعتکاف کی جگہ ہونی چاہیے، اور ماسک کی جو مینجمنٹ ہے اور سوشل ایکٹیویٹیز ہیں اس میں پارٹیسپیشن ہونا چاہیے. یہ سب انہوں نے بات کری. تو ان کا بیسکلی یہ ہے کہ ایک الگ مسجد ہونا جس میں عورتیں جمع ہو رہی ہیں اور 5 وقت کا فرض نماز جماعت سے پڑھ رہی ہیں، دیٹ از فائن. جمعہ کی نماز از ناٹ فائن کیونکہ اس کی پرمیسبلٹی اسلامک فقہ میں نہیں